अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको यूट्यूब पे खुश आमदीद और बहुत बहुत शुक्रिया एक दफ़ा फिर तमाम देखने वालों का और सुनने वालों का। आज दो तीन चीज़ों पे मुझे बात करनी है। एक तो मुझे अपनी कुछ ज़ाती चीज़ें आपसे शेयर करनी है, अपना एक जो मेरा ज़ाती जहन है और ये जो मैं व्लॉग्स कर रही हूँ इसका बैकग्राउंड क्या है ये मुझे आपसे शेयर करना है। दूसरी बात मुझे आपसे शेयर करनी है एक बड़ी अहम बैठक के हवाले से जो मैंने 2 दिन पहले ट्वीट भी की थी कि लेकिन ज़रा सोचना पड़ेगा कि उसको आपके साथ किस तरह शेयर किया जाए, तो वो मैंने सोच लिया। और दूसरी चीज़ ये कि इमरान खान साहब बदल गए हैं, वो क्या तब्दीली आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। लेकिन पहले आज का एक वाक़या हुआ ये कि कल हम एक प्रोग्राम कर रहे थे और प्रोग्राम के दौरान समटाइम ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू भी होती है, प्रोग्राम से पहले भी होती है, ब्रेक्स के दौरान भी होती है। तो मुझे किसी ने ये कहा कि इस दफ़ा कौम कुछ कंपैरेटिवली मायूसी का शिकार है और जिसकी वजह यह है कि मुल्क के हालात हैं, वो सियासी हालात भी हो सकते हैं, वो माशी हालात भी हो सकते हैं, वो माशरती हालात भी हो सकते हैं। और ये मेरी पर्सनल ऑब्जर्वेशन भी थी कि इस दफ़ा जो हमें सड़कों पर एक रिवायती जोश व खरोश नज़र आ रहा था, मैं कम अज़ कम इस्लामाबाद की बात करूँगी, वो नहीं आ रहा। तो उन्होंने किसी ने मुझे ये बात की कि कम अज़ कम इस्लामाबाद में जो पहले हम देखते थे कि पाकिस्तान का झंडा साथ होता था और बाइक्स पे या गाड़ियों पे पीटीआई का झंडा भी साथ होता था, तो मुझे किसी ने कहा कि जी इस दफ़ा जो डीसी इस्लामाबाद हैं उन्होंने तमाम वो झंडे हटा दिए, पीटीआई के झंडे हटवा दिए। मैं हैरान थी, लेकिन इस बात को मैंने सोचा कि मैं इसको खुद चेक करूं। और जब मैं आज कुछ शॉपिंग के लिए निकली थी और मेरी बेटी मेरे साथ थी, और ये बताती चलो यहाँ पर कि मेरी बेटी की जो बर्थडे है वो भी 14 अगस्त को ही होती है, तो उसकी बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए हम मार्केट निकले थे। हमें वहाँ पे रास्ते में फ्लैग्स वाले नज़र आए, तो हमने कहा चलो मैं ज़रा इनसे पूछती हूँ और वो इस हवाले से क्या कहते हैं। मैंने वो छोटी सी एक वीडियो क्लिप रिकॉर्ड किया, उसको मैंने ट्वीट भी किया। अब ट्वीट करने के बाद जो लोगों के कमेंट्स आना शुरू हो गए, वो पता नहीं अपने अपने हर एक को आज़ादी है और आज़ादी होनी चाहिए, लेकिन जब आज़ादी राय का फिर अगर मैं समझती हूँ कि अगर जवाब दे दें तो उसमें भी कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि अपनी पोजीशन क्लियर करने का भी राइट सबको है। पहले वो छोटा सा वीडियो क्लिप मैं यहाँ पे भी चलाना चाहूँगी कि वो वीडियो क्लिप क्या था और उस पर लोगों ने कमेंट्स क्या किए, या पिछले कुछ दिनों से मैं क्या कमेंट सुन रही हूँ जब से मैं ये व्लॉग कर रही हूँ। बेटा इस दफ़ा क्या झंडे कम बिक रहे हैं? ज़्यादा बिक रहे, कम भी बिक रहे। पीटीआई के झंडे नहीं रखे क्यों? बस वो 2-3 पुलिस वालों ने भी मना किया था, रखोगे तो पकड़े जाओगे। पुलिस वालों ने मना किया था हाँ। कि पीटीआई के झंडे ना रखो, क्यों? ये मैं इस बात करने पे पहले आपने रखे थे? हम लेके आ रहे थे, लेकिन फिर फोन में बोला, भाई को बोला था यार ना ला। तो आपने ये वीडियो क्लिप देखा। अब इसमें हुआ ये कि मैंने उस झंडे वाले से ये बात पूछी, क्योंकि मुझे वो चीज़ चेक करनी थी। तो मैंने उससे ये बात पूछी कि पीटीआई के हमने देखा है पिछले अदवार में, यानी पिछले जो हम 14 अगस्त सेलिब्रेट करते थे, तो बहरहाल उसने ये बात की। अब जब मैंने ये चीज़ ट्विटर पे लगाई तो लोग कहते हैं कि जी आप सहाफ़ी हैं, आप सहाफ़ी रहें, आप पीटीआई की तर्जुमान हो गई हैं। और ये बात अभी से नहीं, जब से मैं व्लॉग्स कर रही हूँ तब से मैं ये बातें सुन रही हूँ। तो एक बात तो बड़ी क्लैरिटी के साथ कि ना मैं तो किसी सियासी पार्टी से मेरी किसी भी किस्म की वाबस्तगी है, ना मेरे पास कोई हुकूमती ओहदा है। हाँ, मैं सहाफ़ी ज़रूर हूँ, लेकिन मेरी ज़ाती पसंद नापसंद हो सकती है, मेरा एक ज़ाती तज्ज़िया भी हो सकता है, मेरी लाइकिंग डिसलाइकिंग हो सकती है। और जो ट्विटर पे जो मुझे फॉलो करते हैं या देख सकते हैं, फॉलो नहीं भी कर सकते करें तो वो देख सकते हैं मेरा प्रोफाइल, जहाँ पे मैंने लिखा है कि ट्वीट्स आर पर्सनल। तो मेरी एक ज़ाती राय भी हो सकती है, मैं एक ज़ाती शख्सियत भी होल्ड कर रही हूँ ना। मैं ठीक है, मैं एक सहाफ़ी हूँ, लेकिन उसके अलावा मैं एक आज़ाद शहरी भी हूँ, मैं इस पाकिस्तान का शहरी भी हूँ, और बहैसियत पाकिस्तान का शहरी मेरी अपनी पसंद नापसंद हो सकती है। रही बात पीटीआई को सपोर्ट करने की, आई नेवर एवर सपोर्टेड एज अ पीटीआई पार्टी। बात मेरे अगर ये मेरी ज़ाती पसंद नापसंद मेरे प्रोग्राम्स में रिफ्लेक्ट हो रही हो तो फिर सब ज़रूर इल्ज़ाम लगा सकते हैं। मेरे प्रोग्राम्स में अगर कोई भी उठाए, कोई भी क्लिप उठाए, इशू बेस्ड होते हैं, इशू टू इशू मेरी राय या मेरा जो भी उसमें स्टांस होता है वो वेरी करता है। मैं अच्छी तरह से, मुझे याद है, मैं थोड़ा सा पीछे चले जाऊं, अगर बैकग्राउंड दूं, 2014 में जब धरने थे तो हमने खुलकर, कम से कम मैंने उस तक के मेरे सारे प्रोग्राम खुलकर हमने इसकी मुखालफत की थी और हमने कहा था कि पाकिस्तान की मईशत को, पाकिस्तान की जमहूरियत को, पाकिस्तानी सियासत को इससे कोई फ़ायदा नहीं पहुँच रहा। फिर वक्त आगे बढ़ा और पनामा हुआ, जब हुकूमतें चेंज हुई, हुकूमतें बनी, इलेक्शन हुए,
پھر جب پنیما ہوا تو پنیما لیکس پر، اور اس وقت تک جب عمران خان نے اسلام آباد میں دھرنے کی کال دی تھی، ہم اس وقت کرٹیسائز کر رہے تھے کہ یہ ملک کے لیے اچھا نہیں ہے. پنیما کیس میں جس طرح سے چیزیں ریویل ہوئیں اور جو چیزیں سامنے آنے لگیں، تو ڈیفینیٹلی آپ کا ایک نیریٹو بلڈ ہو رہا ہوتا ہے، اور پھر آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کیا صحیح ہے اور کیا غلط. اب آپ کا جانچنے کا پیمانہ ہر ایک کا الگ الگ ہوتا ہے. میں پی ٹی وی پہ میں نے جاب کی، میں پی ٹی وی پہ کیا کہوں، ظاہر سی بات ہے، لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گی کہ ہم حتی الامکان کوشش کرتے تھے کہ بیلنس کرنے کی اپنے تئیں. لیکن بہرحال جس آرگنائزیشن میں آپ کام کر رہے ہوتے ہیں، اگر آپ یہ کہیں اور کوئی بھی اٹھ کے یہ کہے کہ جی ہم اس کی پالیسیز کو فالو نہیں کرتے، تو یہ صریحاً غلط ہے. ڈان نیوز پہ میں نے جوائن کیا، میں اپنے آپ کو بحیثیت صحافی بات کر رہی ہوں. لوگوں نے سمجھنا شروع کر دیا تھا کہ چونکہ میں پی ٹی وی سے آئی ہوں تو مجھ پہ پی ٹی آئی کا لیبل ہے. وہ لیبل لوگوں نے خود محسوس کیا. مجھے پی ٹی آئی کے لوگ کہنے لگے، ہم کہیں جاتے تھے کہ جی آپ تو اینٹی پی ٹی آئی ہو گئی ہے. میں نے کہا میں اینٹی پی ٹی آئی نہیں ہوں، ہم حکومت پہ کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، یا حکومت کے ایسے اقدامات کی، ایسی پالیسیز کی تنقید کر رہے ہیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ غلط ہے، چاہے وہ مہنگائی کا ایشو ہو یا جو بھی ایشو ہو. بہرحال صرف تمید باندھنے کی اس لیے ضرورت تھی کہ کسی بھی صحافی کو اس کی ٹویٹ سے آپ لیبل نہ کریں. اگر آپ اس کی صحافتی کریئر کو دیکھ لیں، یا آپ اس کی صحافتی ذمہ داریاں کو دیکھنا ہے، یا اس کی صحافتی جو اس کی کارکردگی ہے اس کو جانچنا ہے، تو پھر آپ اس کے پروگرامز کو دیکھیں، وہاں پھر آپ اپنی رائے بنائیں. دوسری بات میں یہ کرنا چاہ رہی تھی کہ عمران خان صاحب بدل گئے. عمران صاحب کو بدلنا تھا. ان کے لہجے میں تلخی کم ہو گئی ہے، اور یہ وقت آنے کے ساتھ ساتھ یہ تلخی کم ہوتی نظر آئے گی، اور ہونی بھی چاہیے. کیونکہ شاید عمران خان یہ صاحب یہ سمجھ بیٹھے تھے، جو پرانا بیانیہ تھا تو حالات بڑے مختلف ہوتے ہیں کہ جی مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی. ان کو یہ سمجھ آ گیا، جو مزاحمت والا فیز تھا وہ انہوں نے گزار لیا. خان صاحب کو ایک امپورٹنٹ شخصیت کی جانب سے ایک امپورٹنٹ میسج ڈیلیور کر دیا گیا ہے کہ بہت ہو گیا. اچھا، یہ میسج صرف خان صاحب کو ڈیلیور نہیں کیا گیا. آئی ریپیٹ، یہ میسج کہ بہت ہو گیا صرف خان صاحب کو ڈیلیور نہیں کیا گیا، یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو کیا گیا ہے کہ اب آپ نے ادارے کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی، اور اداروں کے خلاف کوئی بات کرنی بھی نہیں چاہیے. ایک کسی پالیسی پہ آپ اپنی اظہار کر سکتے ہیں، اظہار رائے آپ کا ہے، لیکن کچھ ریڈ لائنز کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے، کچھ باؤنڈریز کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے. ہمارا دشمن اسی طاق میں ہے کہ ہم اپنے ادارے کو کمزور کریں یا کوئی اپنا ہمارے ادارے کو کمزور کرے. تو بہرحال خان صاحب سمیت تمام پولیٹیکل پارٹیز کو یہ میسج دے دیا گیا ہے کہ اب اس پہ زیرو ٹالرنس ہوگی، چاہے وہ پولیٹیکل پارٹیز ہوں، چاہے وہ پاکستان کے شہری ہوں، وہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہوں، یا وہ یوٹیوبرز ہوں. پلس جہاں تک بات ہے الیکشنز کی، تو یہ ارادے بن رہے تھے، جو اس وقت حکومت ہے اس کا بھی ارادہ بن رہا تھا، اور کچھ حالات ایسے ہو رہے تھے، معاشی بھی کہہ لیں، سیاسی ڈیڈ لاک بھی کہہ لیں، پولیٹیکل انسرٹینٹی بھی کہہ لیں کہ شاید الیکشن ہو جائیں. لیکن اس حوالے سے بھی ایک بیٹھک ہوئی، کچھ رابطے ہوئے، اور وہ وعدے یاد دلائے گئے کہ کہا یہ گیا تھا کہ معذرت کہ 22 ماہ تک ہم آپ کو نہیں چھیڑیں گے. 22 ماہ سے پہلے آپ کو الیکشن جانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو حکومت بنے گی یہ کم از کم 22 ماہ مکمل کرے گی. جب یہ یاد دلایا گیا تو پھر آگے سے یقین دہانیاں ہو گئی کہ ہمیں یاد ہے کہ آپ نے یہ کہا تھا، ہم نے یہ کہا تھا. تو بہرحال یہ بات طے ہو گئی ہے. بڑے پی ایم ایل این کے سینئر رہنما لندن میں موجود تھے پچھلے دنوں، 7 سے 8 ایک ایک کر کے وہ واپس آ رہے ہیں. کچھ ابھی واپس نہیں آ سکتے. رہ گئی نواز شریف صاحب کی واپسی، اس پہ بھی بات چل رہی ہے، اور وہ خان صاحب خود بھی اس کا اظہار کر چکے ہیں کہ جی جیسے ہی یہ ڈیل ہوگی، خان صاحب کی نااہلی کیس وہ تاحیات نہیں ہوگی. میں بار بار یہ کہہ رہی ہوں وہ تاحیات نہیں ہوگی، اور یہ ایک پریزیڈنٹ سیٹ ہوگا. اس کے بعد جو تاحیات نااہلی ہے نواز شریف صاحب کی ختم ہوگی. تو نواز شریف صاحب وطن واپس آ رہے ہیں. ان کی وطن واپسی مشروط ہوگی کہ ان کے کیسز جو ہیں ان کی نااہلی ختم ہوگی. وہ الیکشن کیمپین کو بھی اپنی رن کریں گے، اور وہ جیل میں نہیں جائیں گے تاکہ ان کو مچھر نہ کاٹے. تو یہ 2-3 چیزیں ہیں کہ انتخابات ابھی ہونے نہیں جا رہے، انتخابات اب اگلے سال ہی ہوں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.